अना हैरान रह गई थी मगर कुछ कह नहीं पाई थी। आरिफ खामोश था, इसके माथे की रगें जैसे तनी हुई थी। आरिफ बहुत रैश ड्राइविंग कर रहा था। गाड़ी समंदर के किनारे जाकर रुकी थी। गाड़ी का दरवाजा खोलकर इसका हाथ पकड़कर इसे बाहर निकाला था और फिर बेहद जारहाना अंदाज में इससे मुखातिब हुआ था। अना इस सिचुएशन को समझने की कोशिश में नाकाम रही थी। क्या समझती हो तुम? क्या समझती हो खुद को? कुछ भी कर सकती हो तुम? अपनी और दूसरों की जिंदगी को मजाक बना रखा है तुमने। अपनी जिंदगी को तजुर्बात की भट्टी में झोंकना चाहती हो तुम। कोई भी हतमी कदम उठा सकती हो बगैर सोचे समझे। कोई भी तलातुम बर्पा कर सकती हो तुम। कोई भी इंतहाई कदम नागुज़ीर नहीं है। दूसरों के अंदर एक हशर बर्पा कर सकती हो। जिंदगी कोई मायने नहीं रखती तुम्हारे लिए। एक लम्हे में सारी कायनात को जेरो जबर कर सकती हो तुम। एक फैसले से दुनिया को अपनी मुट्ठी में जब चाहो बंद कर सकती हो। बहुत बेखौफ हो तुम, निडर हो, कोई अंदेशे नहीं सताते तुम्हें, कोई खौफ तुम्हारे कदम नहीं रोकता, कोई वहम तुम्हें परेशान नहीं करता। बड़ी तोप चीज हो तुम। हाँ बोलो, जवाब दो। क्या? वो इससे जवाब दही चाह रहा था। क्या कहूं मैं तुम्हें? नादान, बेवकूफ, चालाक, शातिर या खुन जहन, मासूम या अय्यार? क्या कहूं मैं तुम्हें अना आहत खान? ये जिंदगी को किस डगर पर लेकर जा रही हो तुम? क्यों अनजाने और बेसिमत रास्तों का शौक हो चला है तुम्हें? बेचैनियों ने तुम्हारे अंदर डेरा डाल दिया है और तुम बेएतबारी की राहों पर गामजन हो। क्यों दिल की जबान नहीं सुनती? क्यों अनसुनी कर रही हो तुम? मुसलसल इनकारी हो। दिल की बातों पर कान नहीं धरती तुम। इन बातों पर नाला हो, इस पर एतबार करती नहीं, ना ही करना चाहती हो तुम। तुमने अपने कान बंद कर लिए हैं। तुम मेरे लिए समझ में न आने वाला एक मौम्मा बन गई हो, जिसे हल करने के सारे जतन मैं कर करके थक चुका हूँ, मगर कोई सिरा मेरे हाथ नहीं आता। तुमने तुम तक आने वाले हर रास्तों को बंद कर दिया है। इसी अधेड़ बुन में रहता हूँ हर वक्त। बेयकीनी की दबीज तह बिछी रहती है। एक धुन सब चीजों को अपनी लपेट में ले रखी है। तुम अपने हाथों अपने आप को तूफान की नजर कर रही हो। हैरत है, तुम्हें अपने नफा और नुकसान का कोई एहतमाल ही नहीं, कोई एहसास तक नहीं तुम्हें, कोई मलाल ही नहीं। कैसे तुम इतनी बेहिस हो गई हो? तुम बहुत अजीब हो गई हो। तुम प्यार जैसी हो। हर पर्द दर पर्द खुलता है और हर पर्द के नीचे एक राज का बसेरा है। तुम एक पर्द पर एक कहानी रकम कर रही हो। हर एक पर्द पर एक अलग दास्तान छुपी हुई है। मैं इन सारे राजों को जानने की सही कर रहा हूँ मुसलसल। इन राजों की तबीज तह में दब रहा हूँ। ये तदबीर आजमा रहा हूँ, मगर इन तक रसाई पाने की कोशिशें नबर्द आजमा नहीं हो रही। ये राज मुझ पर मुनकशिफ नहीं होते। मैं जानने की जुस्तजू को तर्क नहीं कर सकता और हर बार मुझे नाकामी का सामना करना पड़ता है। लहजा धीमा हो गया था और पुरमलाल था। मैं तुम्हें जमाने की सर्दो गर्म से बचाना चाहता हूँ। एक हिसार बना देना चाहता हूँ तुम्हारे इर्द गिर्द। तुम निहायत मासूम हो, कभी कभी तो बहुत भोली भाली लगती हो, जिसे दुनिया की कुछ खबर ना हो, जिसे दिल में छुपा कर रखने को शिद्दत से दिल चाहे। तुम्हारी मंजिल तक रहनुमाई करना चाहता हूँ मैं, मगर तुम तो रहबर की उंगली थाम कर चलना नहीं चाहती। जिंदगी के बड़े बड़े फैसले चुटकी बजाते ही कर लेती हो। तो तब पता चलता है कि ये मासूमियत तो बस एक दिखावा है। तुम्हारी सोच तक मैं चाहकर भी नहीं पहुंच सकता। एक चैलेंज बन गई हो तुम, एक पहेली जिसे हल करते करते मैं खुद थक रहा हूँ, गुम हो रहा हूँ, भूल रहा हूँ खुद को, इन भूल भुलैयों में भटक रहा हूँ। एक मिस्ट्री जिसे सुलझाते सुलझाते खुद उलझनों में घिरने लगा हूँ। और एक तुम हो कि जिसे एहसास तक नहीं। कितने ही शिकवे थे, धीमे लहजे में दबा दबा सा गुस्सा था। कितने खुदगर्ज हो तुम अना आहत खान, मध्यम लहजे में कहा गया था। कोई तज्जिया था या कयास आराई की इल्जाम? अना ने इसे देखा था। आरिफ ने इसकी आंखों में भगौर देखा था। तुम सिर्फ अपने बारे में सोचती हो ना, सिर्फ अपने आप को अहमियत देती हो और किसी का एहसास तुम्हें नहीं है। ना परवाह। क्या समझती हो तुम खुद को और बहुत से दूसरे लोगों को, और सबसे बढ़कर मुझे, वो जैसे आज ही सब कुछ जान लेने के दर पे था। क्या हूं मैं तुम्हारे लिए? मेरी कोई वक़्त नहीं तुम्हारी नजर में? जब चाहो तुम मुझसे बात करो, जब ना चाहो तो इग्नोर करके गुजर जाओ, जब चाहे अजनबी बन जाओ, जब तुम्हारा दिल चाहे तो केयर शुरू कर दो। तुम तो अपने कुलियात पर चलती हो, अपने उसूलों पर कार फरमा हो।
अपने खुद के फैसलों को हतमी मानती हो और दिल की हिकायतों को कलअदम करार दे देती हो, छुटला दे देती हो। निराली मंतिक है तुम्हारी। तुम्हें मुखालिफ सिमत में सफर करना अच्छा लगता है। तुम्हें दिल की हिकायतों को रद्द करना तस्कीन देता है। दिल की बातों को अनसुनी करना तुम्हारी सरिश्त में शामिल है। इसका लहजा हतमी था। अना इसकी आंखों में मजीद नहीं देख सकी और निगाहें झुका ली, जैसे वो इसमें छुपी तहरीर पढ़ने लगा था। क्या हूं मैं तुम्हारे लिए अनाहत खान? तुम्हारी जिंदगी की शाहराह में एक हर्डल, तुम्हारा रास्ता रोकने वाली कोई रुकावट? धीमे लहजे में हजारों सवाल थे। एक बेचैनी बोल रही थी, जिन बातों को कभी मैंने लफ्जों के मायने नहीं पहनाए, तुम क्यों चाहती हो वो बेअसर रहें, बेसबाती इनका मुकद्दर बन जाए। ये अबस है इन लफ्जों की रसाई ना होना। क्यों तुम चाहती हो जो सब कुछ बेखबरी की नजर हो जाए, सब कुछ फना हो जाए। क्या सुनना चाहती हो तुम अनाहत खान? बोलो क्या? ये कि तुम्हारा वजूद मेरी जिंदगी के लिए किस कदर जरूरी है। तुम अहम हो मेरे लिए। मेरा सर्वाइवल तुम्हारे बगैर मुमकिन ही नहीं, कतई नहीं। या फिर ये कितना बेहद बेहिसाब चाहता हूं मैं तुम्हें। अंदर बसती हो तुम मेरी धड़कनों में जीती हो। क्या ये अना खान, ये सुनना चाहती थी तुम? यही सब जानने को बेकरार थी, यही जान लेने के लिए बेताब थी ना तुम कि आरिफ वक़ार खान की जिंदगी में तुम्हारा क्या मुकाम है? क्या हो तुम इसके लिए? क्या सोचता है वो तुम्हारे लिए? कितना चाहता है वो तुम्हें? कितना बेहद बेहिसाब बेइंतहा समंदरों से भी ज्यादा, इस आसमान की वुसअतों से भी कहीं ज्यादा, जिसका शुमार मुमकिन नहीं। वो कैसे राजों से पर्दा उठा रहा था। मध्यम लहजे में मोहब्बत बोल रही थी। वो दंग रह गई। हाँ अनाहत खान, मोहब्बत है मुझे तुमसे बेशुमार, इतनी कि तुम अंदाजा भी नहीं कर सकती। सोचो भी तो तब भी नहीं। तुम इस बात का हिसाब लगा नहीं सकती। मुमकिन ही नहीं है इस बात का हिसाब। मोहब्बत सरगोशियां कर रही थी। मोहब्बत बोल रही थी। धीमा लहजा लफ्जों को मायने दे रहा था। वो मुसलसल बोल रहा था और वो शिशडर सी खड़ी थी। तुम्हारी निगाह बेहद सरसरी सी उठी है मंजरों की जानिब, और उलझती कोई निगाह इस वसत की गहराई का अंदाजा नहीं लगा सकती। ना तुम मेरी निगाहों का अंदाजा लगा सकती। तुम्हारी आंखों में डुबडुबाते जुगनू इन मंजरों को धुंधला देते हैं। मगर तुम ये जान लो अनाहत खान, आरिफ वक़ार खान की मोहब्बत को भले ही तुम नजरअंदाज कर दो, सरसरी गैर अहम मंजर नहीं है ये कोई जिसे तुम ना देखना चाहो। अगर देखो तो देख कर निगाह बदल लो। तुम इसे यूं नजरअंदाज करके निगाह नहीं फेर सकती। मोहब्बत मुसलसल सरगोशियों में बोल रही थी। मोहब्बत का लहजा रंगों में ढल रहा था। अनकहे लफ्जों को जबान मिल रही थी। अना खान साकित सी इसकी जानिब बेयकीनी से देखती जा रही थी। आरिफ बहुत हौले से नफी में सर हिला गया था। अब नहीं अना, अब मजीद नहीं। मध्यम लहजा मुस्तरिब था। आंखों में बेचैनियों ने डेरा डाल लिया था। अब मैं तुम्हें कोई बचकाना फैसला करने नहीं दूंगा। अब तुम मेरी और अपनी जिंदगी से इस तरह नहीं खेल सकती हो। तुम्हें तमाम फैसलों को बदलना होगा। तुम्हें समझना होगा कि ये जबरदस्ती के सौदे कुछ नहीं देते सिवाय कर्ब और अजियत के, और मैं तुम्हें कोई और तकलीफ मजीद सहने नहीं दूंगा, कतन भी नहीं। ये खुद साख्ता मजबूरियों, ये जबरदस्ती के सौदों, ये जबरन सहना अब मुमकिन नहीं रहा। सुना तुमने अना खान, मैं तोड़ सकता हूँ हर दीवार जो तुम्हें मुझसे जुदा करती है। मिटा सकता हूँ वो तमाम फासले जो तुम्हारे और मेरे दरमियान दूरियों की कहानी लिखते हैं। जो हो सकता था सो हो चुका, मगर अब और नहीं। नफी में सर हिलाया गया था। अंदाज पुर अज़्म था। अना इसे देखकर रह गई थी। खामोश थी, लफ्ज कहीं खो गए थे। हर सू खामोशी का राज था, मुकम्मल खामोशी, साकित और जामिद लम्हे, जैसे सारे मंजर ठहर गए थे। हिरा टेरेस पर खड़ी थी जब कामरान इसके पास आन खड़ा हुआ। हिरा किसी कदर उलझन में नजर आ रही थी। कामरान दरियाफ्त कर रहा था। मुस्कुराते हुए इसको देखा गया। हिरा ने जवाबन रस्मी मुस्कुराहट देते हुए इस पर नजर डाली थी। खैरियत, आज तुम अना की जगह खड़ी हो? इसका सवाल गैर मुतवक्के था। हिरा चौंक कर इसकी सिमत देखने लगी, फिर हौले से मुस्कुरा दी। शायद सच कहा तुमने, आज मैं अना की जगह खड़ी हूँ। इसने धीमे लहजे में एतराफ किया था।
کامران نے لب بھینچے تھے، پھر مدھم لہجے میں کہا، اسے اپنی غلطی کا احساس ہوا تھا۔ میرا ہرگز یہ مطلب نہیں تھا، اس نے وضاحت دی۔ میرا مطلب یہی تھا۔ ہیرا بہت دھیمے سے مسکرائی تھی، نگاہ اٹھا کر ایک دم آسمان کی وسعتوں میں دیکھنے لگی۔ شاید میں دیکھنا چاہتی تھی کہ یہاں سے زندگی کیسی لگتی ہے۔ میں کچھ الجھے ہوئے معنی تلاشنا چاہتی تھی، کچھ اس زاویے سے دیکھنا چاہتی تھی جس پر پہلے میری نگاہ کبھی گئی ہی نہیں تھی، یا جس پر میں نے اس سے قبل دیکھنا نہیں چاہا تھا۔ اس نے اپنا محاسبہ کیا تھا۔ کامران نے خاموشی سے اس کی سمت دیکھا، ہیرا نے اس کی سمت دیکھا تھا۔ ایک رسمی سی مسکراہٹ اس کے لبوں پر تھی، پھر وہ چہرے کا رخ پھیر گئی تھی۔ خاصا مشکل ہے یہ کھیل، دھیمے سے مسکرائی تھی۔ انفیکٹ خاصا مشکل لگا یہ تجزیہ، شاید اس لیے کہ اس تجزیے کے ساتھ خود اپنے آپ کا محاسبہ کرنا پڑا اور اپنی طرف کسی تنقیدی زاویے سے دیکھنا پڑا۔ خاصا دشوار ہوتا ہے۔ وہ مسکرائی تھی۔ کبھی کبھی بہت سی دشواریاں زندگی میں بہت سی آسانیاں کریٹ کرنے کا سبب بن جاتی ہیں۔ کامران دھیمے سے مسکراتے ہوئے اس کی سمت دیکھ رہا تھا۔ ہیرا بھی دھیمے سے مسکرائی تھی۔ شاید تم ٹھیک کہہ رہے ہو، زندگی کے بارے میں جب بھی سوچنا ہو بہت وسعت سے سوچنا، اپنی وسیع نظری سے لیے گئے فیصلے بہت مطمئن کرتے ہیں۔ وہ دھیمے سے مسکرایا تھا۔ ہیرا ہولے سے ہنس دی، سر اٹھا کر آسمان کی وسعتوں کو دیکھا تھا۔ ہاں شاید، انا کہہ رہی تھی اسے آسمان کی وسعتیں اچھی لگتی ہیں، اور تب میں نے اس سے پوچھا تھا کہ اسے محبت کیسی لگتی ہے، اور تب کیا جواب دیا تھا اس نے؟ فطری تجسس سے پوچھا گیا تھا۔ اس کی سمت دیکھا تھا، پھر نفی میں سر ہلا دیا۔ وہ منکر تھی، وہ ٹال گئی تھی۔ مگر میں جانتی ہوں وہ محبت سے خائف نہیں ہوگی۔ محبت سے کوئی بھی خائف نہیں ہو سکتا، چاہے بھی تب بھی نہیں۔ وہ اگر خائف ہوتی ہے تو ضرور اس کی کوئی وجہ رہی ہوگی، اس نے وضاحت دی تھی۔ کامران نے ہولے سے مسکراتے ہوئے اسے دیکھا تھا۔ ہیرا تم در حقیقت خود کو لے کر پریشان ہو یا انا کو لے کر؟ وہ جاننا چاہتا تھا اصل الجھن کیا تھی۔ ہیرا ہولے سے مسکرا دی تھی۔ بات تو ایک ہی ہے۔ کامران نے اسے دیکھ کر رہ گیا۔ ہیرا کچھ دیر چپ رہی تھی، پھر مسکراتے ہوئے اسے دیکھنے لگی۔ کامران تم جانتے ہو عارف خان کچھ اجنبی سا ہے ان دنوں۔ کوئی وجہ وہ مجھے بتاتا نہیں، کوئی مجھ سے بات نہیں کرتا، لیکن پر الجھن انداز میں کہہ کر بات ادھوری چھوڑ دی تھی۔ ہیرا اگر تمہیں کوئی مسئلہ درپیش ہے تو تم بات کر کے دیکھ لو۔ اس کی مشکل آسان کی گئی تھی۔ کس سے بات کروں؟ ہاں، ہیرا نے پوچھا تھا۔ جس سے تم بات کرنے کے لیے حق بجانب ہو۔ اس کی مشکل آسان کی گئی تھی۔ حق بجانب تو شاید میں کسی سے بھی بات کرنے کی نہیں۔ وہ دھیمے لہجے میں شکایتیں کرتی چلی گئی تھی۔ لیکن خاموش رہنے سے الجھنیں اور بھی بڑھ جاتی ہیں ہیرا، اس نے سمجھایا تھا۔ اس نے نگاہ اٹھا کر اس کی سمت دیکھا۔ تمہارا کیا خیال ہے کامران؟ کیا مجھے واقعی بات کرنی چاہیے؟ مدھم لہجے میں مشورہ چاہا گیا تھا۔ کامران اس کی جانب دیکھتا رہا، پھر مسکراتے ہوئے شانے اچکا دیے تھے۔ کیا کہہ سکتا ہوں، تمہاری زندگی ہے، الجھنیں تمہاری ہیں، کوئی چیز تمہیں پریشان کر رہی ہے، تم یقیناً بہتر خیال کر سکتی ہو۔ اس نے لاتعلقی سے دیکھا تھا۔ اگر انا یا عارف یہی بات پوچھتے تو کیا تب بھی تم اتنے ہی بے تاثر اور بے نیاز رہتے؟ مسکراتے ہوئے جتایا گیا تھا، کیونکہ وہ جانتی تھی وہ ان دونوں سے زیادہ قریب تھا، تینوں میں گہری دوستی تھی، اور کامران انا کو چھوٹی بہن سمجھتا تھا، اس لیے کنسرن زیادہ تھا۔ وہ لب بھیج کر نگاہ پھیر گیا تھا۔ وہ مسکرا دی۔ شاید نہیں نا؟ یقیناً تم ان کے خیر خواہ زیادہ ہو اور میں، ہیرا نے شکوہ کیا۔ کامران فوراً بات کاٹ گیا تھا۔ ایسی کوئی بات نہیں، تم تینوں میرے لیے یکساں ہو۔ مدھم لہجہ چغلی کھا رہا تھا۔ اچھا، تو پھر ایک بات بتاؤ مجھے مشورہ دو، مجھے کیا کرنا چاہیے؟ وہ مسکرا دی تھی۔ کیا مطلب؟ کامران چونک پڑا۔ میرا نہیں خیال کہ تم سمجھ نہیں پائے ہو، ہیرا مسکرا دی تھی۔ کامران کچھ دیر تک خاموش رہ کر اسے دیکھتا رہا، پھر ہولے سے مسکراتا ہوا نگاہ پھیر گیا تھا۔ ہیرا، شاید تم نہیں جانتی، بعض اوقات بھنور میں رہنے والوں کے لیے اتنا ہی آسان بھی ہوتا ہے۔ کوئی اور ان کی مشکل کا جتنا بھی خیال کر سکتا ہو وہ کرتا ہے، مگر بعض اوقات وہ چاہتے ہوئے بھی اس مشکل میں مبتلا شخص کی مدد نہیں کر سکتا۔ ان لمحوں میں اپنی مدد آپ کرنا پڑتی ہے، خواہ یہ موڑ کتنا بھی مشکل یا بھنور جیسا کیوں نہ ہو، مگر تمہیں اس لمحے کا فیصلہ خود آپ کرنا ہوگا۔
کوئی اور تم سے اس طرح کی ہمدردی یا ڈیڈیکیشن شو بھی کر دے تب بھی تمہیں کسی پر انحصار نہیں کرنا چاہیے. زندگی تمہاری ہے, فیصلہ بھی تمہارا ہی ہونا چاہیے. وہ ایک گہری سانس خارج کرتے ہوئے نے کہا پھیر کیا تھا. میری صلاح ہے ہیرا, تم اپنے فیصلوں کے لیے کہیں سے امداد یا مشورے کے بغیر خود کوئی نظر ثانی کرو, کیونکہ تم آپ خود سے جتنی سنسیئر یا آنےسٹ ہوگی وہ کوئی اور نہیں ہو سکتا. بہت دھیمے سے مسکرایا تھا وہ, اس کی سمت دیکھ کر رہ گئی تھی. اس نے کبھی سوچا نہیں تھا زندگی میں ایسا وقت بھی آئے گا جب کوئی رستہ دکھائی نہیں دے گا. اس کے احساس کو مفروضے کی نظر ہوتا تو وہ کبھی نہیں دیکھنا چاہتی تھی. ہر چیز کو پرکھنے کا, جاننے کا ہر کسی کا اپنا پرسیپشن ہوتا ہے, اپنا نظریہ ہوتا ہے, اور جو صحیح اور غلط کی پہچان میں مشکل کو آسان بناتا ہے. کبھی کبھی چیزیں خود بخود ہو جاتی ہیں, پانی اپنا رستہ خود بنا لیتا ہے. اس کو کسی بھی برتن میں ڈھالو وہی شیپ اختیار کر لیتا ہے. اور کبھی ہزاروں پلانز اور ریزولوشنز بناؤ مگر کچھ بھی سود مند ثابت نہیں ہوتا. کبھی کبھی بہاؤ کے ساتھ سفر کرنا فائدہ مند ہوتا ہے, کیونکہ ہوا کی مخالفت کرنے والوں کو طوفانوں کے تھپڑوں کو جھیلنا پڑتا ہے, ان ایکسپیکٹڈ چیزوں کو برداشت کرنا پڑتا ہے. کچھ چیزیں اچانک نمودار ہوتی ہیں, جیسے اچانک ہی موسم بدل جاتے ہیں اور جیسے اچانک ہی بارش شروع ہو گئی. حالانکہ کچھ دیر پہلے تک کڑکڑاتی دھوپ تھی اور بارش کے کوئی آثار نہیں تھے. اس نے گاڑی گیراج میں پارک کی اور لان کی طرف بڑھی تھی. انا کو بارش میں چلنا بہت پسند تھا, ہمیشہ سے. وہ گھاس پر ننگے پاؤں چلتے ہوئے بارش میں بھیگ رہی تھی. وہ جیسے ہی مڑی وہ اس کے سامنے آ گیا. وہ چپ چاپ کھڑا اس کو تک رہا تھا. وہ حیران ہوئی, کیا وہ بہت مگن تھی کہ وہ اسے دیکھ نہیں پائی؟ وہ کب آیا تھا؟ وہ مسلسل اس کی نظروں کے حصار میں لیے ہوئے تھا اسے. ایک تپش تھی اس کی آنکھوں میں جو انا کو جھلسا رہی تھی. اس نے چہرے کا رخ پھیر لیا تھا مگر اس کی کلائی پر اس کی گرفت مضبوط تھی. کہاں سے سیکھتی ہو تم یہ گر؟ کہاں سے سیکھتی ہو تم گریز پائی؟ کیسے کرتی ہو تم مجھے اگنور؟ کہاں سے سیکھا تم نے ہر چیز کو اپنے حق میں کر لینے کا فن؟ ہر چیز کو اپنے حق میں رکھنے کا ہنر کمال ہے. کیسے کر لیتی ہو چیزوں کو اپنے بس میں؟ کیسے تم آگ سلگا کر چاروں طرف حصار بنا دیتی ہو اور سارے رستے بند کر دیتی ہو؟ کیوں میری جان کسل لمحات میں مجھے قید کر دیتی ہو؟ کیوں میری اذیت تمہیں تکلیف دیتی ہے؟ تم مجھے تفریق کرو یا تقسیم اور ضرب, ہر طرف تمہارا ہی نفع ہوتا ہے اور نقصان کا ذمہ دار میں ہوتا ہوں. یہ کیوں انا؟ ایسا کیوں ہوتا ہے؟ میری ہر چھوٹی بڑی غلطی کا شمار کرنا اور اپنی خطا کو نظر انداز کر دینا, میری بات کو رد کرنا اور مجھ پر ہمیشہ کسی اور کو فوقیت دینا. مجھے طوفانوں کی نظر کر کے خود اطمینان قابل دید ہے. اس کا لہجہ دھیما پر جنون تھا اور آنکھوں میں اضطرابیاں تھیں. وہ اس کی سمت نگاہ اٹھا کر دیکھنے لگی تھی اور لب بھیج کر چہرے کا رخ پھیر گئی تھی. کیوں تم میری بے چینیوں کو سوا کر دیتی ہو؟ کیسے زیر کر لیتی ہو تم سب کو؟ کتنا آسان ہے تمہارے لیے. دوسروں کو شکست خوردہ دیکھ کر تمہیں بہت سکون ملتا ہے مگر ہارنا تمہیں پسند نہیں. لفظ ہار تمہاری ڈکشنری میں ہے ہی نہیں. کیسے تم لفظوں کو اپنے من پسند معنی دے دیتی ہو؟ کیوں تم میرے ضبط کا امتحان لیتی ہو انا احد خان؟ مدھم لہجے میں بے بسی تھی. کیوں تمہاری نگاہیں مجھے باندھ دیتی ہیں, جامد کر دیتی ہیں؟ میں رک جاتا ہوں, ٹھہر جاتا ہوں, تھم جاتا ہوں. میں چاہوں بھی تو نظر تم سے نہیں ہٹا سکتا, انجان نہیں بن سکتا, غصہ نہیں ہو سکتا, تم سے بات کیے بغیر رہ نہیں سکتا, تم سے خفا نہیں ہو سکتا, تمہاری خفگی مجھ سے برداشت نہیں ہوتی, چاہوں بھی تو نہیں. تمہاری کوئی بات مجھے بری نہیں لگتی, تمہارا غصہ ہی مجھے اچھا لگتا ہے, تمہاری خاموشی مجھے مارے دیتی ہے اور تمہاری آنکھیں مجھے الزام دیتی ہیں. تمہاری بڑی بڑی گلاس جیسی رنگوں سے بھری آنکھوں میں تیرتے ہزاروں خدشات جسے چھپانے کے لیے تم مجھ سے نظریں چراتی ہو. تو تم کیا سمجھتی ہو؟ کیا میں نہیں جانتا؟ کیا میں نہیں جان پاتا ان خدشات کو جن میں کچھ ہو جانے کا خوف چھپا ہے؟ جیسے ہزاروں جتن کرتی ہو ان کو چھپانے کے لیے تم مجھ سے نظر چراتی ہو. تمہارے دل میں کیسے خوف پنہا ہیں جو رات دن تمہیں فکروں میں الجھائے رکھتے ہیں. تم اپنے آپ سے لڑ رہی ہو, لہٰذا بند کرو یہ ڈرامہ اور بند کرو یہ لڑائی. تم مجھے الزام دو, میں برداشت کروں گا, اور شکوہ ہے تو وہ بھی کرو مجھ سے, میں دل و جان سے حاضر ہوں. تمہاری آنکھوں کے خوف مجھے پریشان کرتے ہیں انا.
तुम्हारी आंखों में छुपे खदशात मेरे एहसासात को मुंजमद कर देते हैं। तुम क्या समझती हो हमारे रिश्ते के दरमियान किसी मीडिएटर की जरूरत है? क्या समझती हो तुम हम अपने कॉन्फ्लिक्ट खुद हल नहीं कर सकते? क्या हम में ये अहलियत नहीं कि मसाइल को सॉर्ट आउट कर सकें? या तुम्हें मेरी सलाहियतों पर कोई डाउट है? हम अपनी गलतफहमियों को दूर नहीं कर सकते। कितने ही खदशात, कितनी ही गुजारिशात भेज चुका हूँ, मगर तुम्हारी निगाह में कोई दरख्वास्त शर्फ कबूलियत नहीं पा सकती। कितनी ही अर्जियां भेज चुका हूँ तुम्हारे नाम, मगर अफसोस कोई सुनवाई नहीं होती, कोई पुरसाने हाल नहीं। और तुम्हें तो मुझ पर एतबार ही नहीं है, तुम्हें तो मुझ पर कोई भरोसा ही नहीं है। क्या समझती हो तुम हमारे दरमियान किसी और की जरूरत है जो मीडिएटर का किरदार अदा कर सकता है? तुम्हें मुझसे ज्यादा किसी और पर एतबार है? कोई और हमारे दरमियान राहें हमवार करेगा क्या? इसका लहजा धीमा लेकिन शिकवा कुना था। वो कुछ देर खामोश हुआ था। फकत खामोशी से इसकी सिम तकता गया था, मगर आंखों की इस्तराबियत कुछ और बढ़ गई थी। अना ने मध्यम लहजे में इसकी सिम देखते हुए दरियाफ्त किया था, ये किस बात के बारे में बात कर रहे हो तुम? मैं नहीं जानती कुछ। तुम्हें जरूर कोई गलतफहमी हुई है। अना ने मध्यम लहजे में इसकी सिम तकते हुए दरियाफ्त किया था। और तुम्हें हमेशा फजूल बोलने की क्यों आदत है? और तुम्हारी इत्तला के लिए बता दूं, मैंने कभी मीडिएशन की दरख्वास्त नहीं की, न ही मुझे इसकी जरूरत है। बेहतर है तुम मुझे इन सब बातों में इन्वॉल्व मत करो जो मुझसे ताल्लुक नहीं रखती। तुम्हें ये बात समझ लेनी चाहिए, मेरे मसाइल तुमसे अलग हैं और इनका हल भी अलग है। ख्वाह बात को तूल देना मुझे पसंद नहीं, और मैं अपने पर्सनल इश्यूज को किसी के साथ शेयर करना नहीं चाहती, और मेरा वक्त बहुत कीमती है। ऐसे फालतू सवालों के जवाबात देना जरूरी ख्याल नहीं करती मैं। वो कहकर मुड़ने लगी थी, तभी इसकी कलाई को खींचा था उसने, और इनके दरमियान फासले सिमट गए थे। इसका सर इसके सीने से टकराया था। इसकी फ्रेग्रेंस इसके नथनों से टकराकर सांसों में समा रही थी। वो इतना करीब था, वो इसकी सांसों की तपिश महसूस कर सकती थी। उसकी सांसों की तपिश उसके चेहरे को झुलसा रही थी। इसकी आंखों में दहकते अलाव से जला रहे थे। वो इसकी आंखों में देखना नहीं चाहती थी और देख नहीं सकती थी। उसे नजरें झुका ली थी, मगर खामोश थी वो मुकम्मल। सिर्फ दिल धड़कने की आवाज और बरसती बारिश की आवाज। क्या समझती हो तुम मुझे अनाहत खान? बोलो, क्या हूं मैं तुम्हारी नजर में? तुम्हारे मसाइल मुझसे अलग हैं। मेरा तुमसे कोई वास्ता नहीं, कोई उनसियत नहीं। तुम अपने पर्सनल इश्यूज मुझसे शेयर करना पसंद नहीं करती। क्या समझती हो तुम खुद को? क्या हो तुम अनाहत खान? किस बात पर इतराती हो तुम? तुम्हें किसने ये हक दिया कि तुम इस तरह नारवा सलूक रखो? तुम्हारी नजर में मेरी कोई वक़्त नहीं, कोई कदर नहीं। ये तुम नहीं हो सकती है ना, तुम ये कतई नहीं हो सकती। तुम बहुत बदल चुकी हो। तुमने इस अना को अपनी चुप में कहीं खो दिया है। तुमने इस अना को कहीं खौफ के पर्दों तले छुपा दिया है। बोलो, क्या किया है तुमने इसके साथ? तुम वो नहीं हो जिसे मैं जानता था, जिसे मैं समझता था। तुम कोई और हो। ये पुरगुरूर लहजा, ये तमकुनत, ये तुम नहीं हो सकती है ना। कहीं तुमने इसे मार तो नहीं दिया? अब तो मैं डैम श्योर हूँ तुम ये बखूबी कर सकती हो। मैं कितना गलत था। मैंने सोचा शायद तुम्हें ऑफेंडेड किया। मैं तो तुम्हें मनाना चाहता था, तुमसे बात करके सॉर्ट आउट करना चाहता था, मगर मैं गलत था। मैं जान गया हूँ तुम्हारे लिए इन सब बातों की कोई अहमियत नहीं, कोई कदर नहीं। सो अब सब भूल जाओ, फॉरगेट अबाउट इट, एंड आई वोंट लाइक टू वेस्ट योर प्रेशियस टाइम, एंड आई विल नॉट रिपीट इट अगेन। आरिफ, आरिफ हाथ हटाओ, मुझे दर्द हो रहा है। इसकी उंगलियां अना के बाजू में घुप रही थी। दर्द? तुम्हें दर्द का एहसास है? I found you heartless, Ana Khan. I was wondered how I couldn't know that, but तुम बेहिस हो, तुम heartless हो. You will never see me again around you. आरिफ ने इसे छोड़ा और लंबे लंबे डग भरता हुआ बाहर की तरफ बढ़ा। वो चुपचाप खड़ी से देखती रही थी। आंखों में गर्म स्याल बह रहा था और आसमान भी इसकी तकलीफ में इसका साथ दे रहा था। हर तरफ से इसका नुकसान होना क्यों तय था, ये बात वो समझ नहीं पा रही थी। वो कभी आरिफ से क्यों हार्श होना नहीं चाहती थी। वो इसका बेस्ट फ्रेंड था, फिर कैसे? इतने सख्त अल्फाज अंगारों की तरह इसके अंदर तक जला रहे थे। ये सब नाकाबिले बर्दाश्त था, कतई आसान नहीं था ये सहना। काश ये बात वो जान पाता। वो कितनी ही देर से आईने के सामने खड़ी थी, न जाने कितने लम्हे गुजर गए, इसको कोई एहसास तक नहीं था।
वो चुपचाप आईने के सामने खड़ी अपने आप से अनगिनत सवाल कर रही थी, मगर जवाब नापैद थे। क्या वो अपने आप को सजा दे रही थी? ये खदोखाल, ये आंखें, सब कुछ वही तो था। फिर उसने ऐसा क्यों कहा कि वो बदल गई है? शायद वाकई आरिफ सच कह रहा था, मुझे आईना दिखा रहा था, और अब तो इसे भी यही लग रहा था कि इसने अपने आप को कहीं खो दिया था। कहाँ हूं मैं? कैसे तलाश करूं खुद को? कहाँ तलाशूं? अपना एहतसाब करना दुनिया का सबसे मुश्किल तरीन मरहला होता है। क्या वाकई वो जिंदगी को समझौते की नजर कर रही है? क्या वाकई हार्टलेस है वो? बेहिस है? क्या मैं अजीब सा बर्ताव कर रही हूँ? मैं बदल गई हूँ? क्या अना को मैंने अपने खौफ के पड़ों तले छुपा कर रखा हुआ है? अगर वो ठीक कह रहा है तो ये तो सरासर नुकसान है। कहाँ मिलूंगी मैं खुद को? कैसे तलाशूंगी खुद को? अगर मुझे खुद से मिलना होगा तो क्या करूंगी मैं? मैं हार्टलेस नहीं हूँ, इसे बताओ। मैं बेहिस भी नहीं हूँ। कोई इसको बताता क्यों नहीं है? मुझे भी दर्द होता है, तकलीफ होती है। कोई इसे क्यों नहीं बताता? ये सब झेलना आसान नहीं था। वो आईने के सामने खड़ी खुद कलामी कर रही थी, और इस जैसी सेंसिटिव लड़की के लिए ये कतई आसान नहीं था। बारिश में भीगते रहने ने अपना असर दिखा दिया था। वो सुबह बेड पर बेसुध पड़ी बुखार में जल रही थी। जब वो सुबह नाश्ते की टेबल पर नहीं पहुंची तो ताई अम्मा इसके कमरे में आई, इसे जगाने के लिए, मगर इसे तेज बुखार में देखकर इनकी जान पर बनाई। थोड़ी ही देर में सारी फैमिली इसके इर्द गिर्द थी। फैमिली डॉक्टर्स ने चेकअप के बाद मेडिसिन दे दी थी। इसका खास ख्याल रखने की तारीफ की गई थी। बारिश में भीगने और स्ट्रेस ने असर दिखाया था। हाई फीवर की वजह से आंखें भी नहीं खुल रही थी। अना, मेरे बच्चे, क्या हो गया? आंखें खोलो, मेरा तो दिल बैठा जा रहा है। दादी जान को इससे खास उनसियत थी। वो इससे इस तरह नहीं देख सकती थी। जाने किसकी नजर खा गई है मेरी फूल सी बच्ची को। कल आई तो कैसी हशाश वशाश सी थी, और आज कैसी पीली हो रही है। 1000 बार मना किया है इतना काम मत किया करो, मगर मेरी कहाँ सुनती है ये लड़की। बहू, नजर उतार दो इसकी जल्दी से। दादी जान के लहजे में इसके लिए फिक्रमंदी थी। इनकी मोहब्बत इनके अल्फाजों में झलक रही थी। अम्मा, आप परेशान मत हो, मैं भी अभी इसकी नजर उतारती हूँ। इसे सूप पिलाने के बाद मेडिसिन दी है। मैं यहाँ हूँ ना, इसका ख्याल रखने के लिए। आप प्लीज आराम करें और इतना स्ट्रेस मत लें। हमारी अना बहुत बहादुर है, बहुत जल्द ठीक हो जाएगी। ताई अम्मा को भी वो उतनी ही अजीज थी। बच्चों की तरह पाला था उन्होंने उसे। अल्लाह ताला सेहत दे मेरी बच्ची को। मेरे मौला, मेरी बच्ची पर अपना करम कर। जानती हूँ ये सब झेलना आसान नहीं है इस नाजुक बच्ची के लिए। इतना स्ट्रेस तो किसी का भी ये हाल कर सकता है, मगर क्या करूं मैं इसके लिए? बहुत बेबस महसूस करती हूँ मैं। मेरा बस चले तो जमाने भर की खुशियां अपनी बच्ची की झोली में डाल दूं। इन्हें मलाल था वो इसके लिए कुछ नहीं कर सकती थी। आज अभी बकरे का सदका दो मेरी बच्ची की सेहत के लिए। जी अम्मा। इनका अंदाज मुअत्तब था। आरिफ खड़ा चुपचाप इसे देख रहा था। वो इसके सामने बेसुध सी पड़ी थी, आंखें मूंदे इर्द गिर्द से बेखबर थी। कितने पछतावों ने घेर लिया था उसे। आंखों की इस्तिराबी कुछ और बढ़ गई थी। वो ऐसा नहीं चाहता था। इसे तकलीफ पहुंचाना तो इसका मकसद कभी था ही नहीं। फिर कैसे हो गया ये सब? कितनी बेगली का सामना था। एहसास से जुर्म सता रहा था उसे। क्यों कर दिया इसने इसको हर्ट? आरिफ, मेरे साथ आओ तुम, चचा जान ने कहा था। जी चचा जान, वो मुअत्तब अंदाज में बोला था। एक नजर अना की सिमत और कदम बाहर की जाने बढ़ा दिए थे। शायद वाकई ये सहना आसान नहीं था। तभी तो पता नहीं कितना वक्त गुजर गया था। इसे लगा सदियों बाद इसकी आंख खुली थी। प्यास से इसका हलक खुश्क था, गले में जैसे कांटे चुभ रहे थे। इसने पानी के ग्लास की तलाश में साइड टेबल पर देखा। अचानक इसका हाथ लगने से ग्लास गिर गया था। वो बमुश्किल उठी और चलती हुई किचन की तरफ बढ़ी थी। फ्रिज से पानी की बोतल निकाली और एक ही सांस में खत्म कर दी थी, जैसे सदियों से प्यासी थी। कितना ही पानी छलक कर इसकी शर्ट को भिगो चुका था, मगर इसको एहसास तक नहीं था। इसकी हिम्मत जवाब दे गई। वो वहीं फर्श पर बैठती चली गई थी। आरिफ घर में दाखिल हुआ तो इसको इस तरह फर्श पर बैठा देखकर बेकरारी से इसकी तरफ बढ़ा था। अना, क्या हुआ तुम्हें? तुम ठीक तो हो ना? यहाँ क्या कर रही हो तुम? वो एक ही सांस में कितने सवाल पूछ गया था। कितनी बेकरारी थी इसके लहजे में। आंखें कैसे धुआं धुआं सी हो रही थी उसकी। दिल जैसे थमसा गया था। अना बोलो। वो प्यास, बहुत प्यास लगी थी मुझे।
वो मुश्किल बोल पाई थी। 1 मिनट में ही इसे सारी बात समझ आ गई थी। आरिफ ने इसे बाहों में भरा और अंदर की तरफ बढ़ा था। बेड पर लेटाकर कंबल दुरुस्त किया। वो कपकपा रही थी। इसने रिमोट उठाया और एसी की कूलिंग कम की थी, मगर इसकी आंखें बंद थीं। वो बेकरारी से इस पर झुका था। अना, तुम ठीक हो ना? इसके माथे पर हाथ रखा था उसने। बुखार की हिद्दत कुछ कम तो हो गई थी। इसने इत्मीनान का गहरा सांस लिया था। अना, आरिफ ने पुकारा था। इसने सुर्ख आंखें खोलकर एक लम्हे को इसे देखा था और फिर आंखें मूंद ली थी। तुम जाओ यहाँ से, मैं ठीक हूँ। इसने बेगानगी से चेहरे का रुख फेर लिया था। वो हवास में वापस आ रही थी। मुझे तुम्हारी फिक्र है अना, बहुत फिक्र है तुम्हारी। मध्यम लहजे में बेकरारी थी। क्या वाकई? आरिफ खान, बंद करो ये झूठ बोलना। तुम खुद से झूठ बोल रहे हो या मुझसे? इसको जैसे यकीन ही नहीं था। एंड फॉर योर काइंड इंफॉर्मेशन, मुझे तुम्हारी किसी हमदर्दी की जरूरत नहीं। इसने इसे मुकम्मल तौर पर नजरअंदाज किया था। तुमने कुछ खाया है सुबह से? वो पूछ रहा था, क्योंकि वो ये जानता था बीमारी में वो बिल्कुल बच्चे जैसा बिहेव करती थी। अना, मैं कुछ पूछ रहा हूँ, जवाब दो। वो दवाओं के जेर असर थी, तभी कुनूत की हो रही थी उसे। पता नहीं, कुछ याद नहीं मुझे, इसने धीमे से कहा था। मगर इसने जुमला अधूरा छोड़ दिया। इसकी सिमत देखा और फिर चेहरे का रुख फेर गई। मगर क्या अना? मगर वो लफ्ज नहीं भूलते मुझे। क्यों कहा तुमने ऐसा? कितने शिकवे तिन्हा थे इसके लहजे में। इतनी नकाहत थी जैसे सदियों का सफर तय करके आई थी। वो जवाबदेही के लिए मतलूब था। क्यों थे तुम इतने ब्लंट? तुम दावा कर रहे थे तुम्हें मेरी फिक्र है, मगर तुम्हारे दावे तुम्हारे इरादों की तरह सिर्फ खोखले हैं, एकदम बोगस। But I am wondered if you have any care about me. It seemed not, and I think it couldn't possible though. तुमने कहा मैं हार्टलेस हूँ। इसका लहजा धीमा था। वो चुपचाप इसकी सिमत तकता रहा था, मगर फिर धीमे से मुस्कुरा दिया था। क्या करूं मैं तुम्हारा अना खान? मैं मुद्दा भी बयान करूं तो सारा इल्जाम मेरे सर पर आ जाता है। कैसी नाइंसाफी है आपकी मिस खान। मैं तो आपके सामने लबकुशाई भी नहीं कर सकता। I did hurt. I am extremely sorry. Could you forgive me? I am guilty. आरिफ का लहजा धीमा, मगर आंखों में गहरा इस्तिराब था। इसे दुख देने का अफसोस था। एक बेचैनी थी जो इसे बेचैन कर रही थी। इसने एक बार नफी में सर हिलाया था, मगर सूजे हुए पपोटे आंखें एकदम पानी से भर गई थी। आरिफ ने इसे बगौर देखा था। अना होठ भींचकर नफी में सर हिलाने लगी थी। कितनी ही देर आरिफ सर झुकाए खामोशी से बैठा रहा था। अना इसके सामने कमजोर पड़ना नहीं चाहती थी, मगर इसके अंदर की कसाफत आंखों को धो रही थी। इसने रुख फेर लिया था। कितने दिनों से वो इस दर्द में मुक़ीद थी। मैं तुम्हारी आंखों में आंसू नहीं देख सकता। तुम्हारे आंसू मेरे दिल पर गिर रहे हैं। क्या तुम नहीं जानती? क्या तुम इतनी बेखबर हो? मेरे दावे खोखले नहीं हैं, मेरे इरादे अटल हैं। I would let you know one. I do care about you a lot. आरिफ आहिस्तगी से बोला, धीमा सा एतराफ था। माइंड इट। मुझे किसी की केयर की जरूरत नहीं, ना मतलूब है। मैं अपना ख्याल रख सकती हूँ और बहुत से लोग हैं जो मेरा ध्यान बहुत अच्छी तरह से रख सकते हैं। आप जहमत मत करें। अंदाज रोक था। तभी हिरा कॉफी के 3 कप और स्नैक्स लिए अंदर दाखिल हुई। सॉरी, मैं कॉफी बनाने चली गई थी। तब अना गहरी नींद सो रही थी। आई एम सॉरी अना, वो शर्मिंदा थी। नहीं हिरा, इट्स ओके। शुक्रिया, तुम इतनी रात गए मेरे लिए जाग रही हो। बल्कि मुझे बुरा लग रहा है, मैंने तुम्हारी नींद खराब कर दी। तुम तो जल्दी सो जाने की आदी हो ना। अना ने इसका हाथ थामा था। वो धीमे से मुस्कुराई थी। अगर मैं बीमार होती तो क्या तुम मेरी तीमारदारी ना करती? तुम मेरे लिए अहम हो ना। तुम शुक्रिया कहकर मुझे शर्मिंदा मत करो। और अब उठो, मैं तुम्हारे लिए कॉफी और स्नैक्स लाई हूँ। तुमने सुबह से कुछ नहीं खाया। बाकी बातें बाद में। हिरा ने इसे उठाकर बिठाया और पीछे तकिए की सपोर्ट दी। हिरा पलटी और एक कॉफी का मग आरिफ की तरफ बढ़ाया। वो खामोशी से थाम चुका था कॉफी का मग। वो यकीनन इसके लिए कुछ बनाने के लिए गई थी और इसने आरिफ को आता देख लिया था। वो जानती थी कि आरिफ यहाँ था। आरिफ ने कॉफी का मग साइड टेबल पर रखा और वो अना की तरफ बढ़ा था और सूप का प्याला इसकी सिमत बढ़ाया था। अना ने सर उठा के इसे देखा। भीगी आंखें थीं, लब भींचे और सर नफी में हिलाया था।
مجھے نہیں کھانا۔ وہ انکاری تھی، اس کی طرف دیکھنے سے گریزاں تھی۔ ہری اپ، اچھے بچوں کی طرح فوراً ختم کرو۔ اب تم پر منحصر ہے کہ تم خود کھانا چاہو گی ورنہ مجھے اپنے ہاتھوں سے کھلانا پڑے گا۔ وہ اسے دھمکا رہا تھا۔ وہ جانتا تھا اسے کیسے تیش دلایا جا سکتا تھا۔ سنو، میں تم سے کوئی بات نہیں کرنا چاہتی اور مجھے آپ کی اس کیئر کی ضرورت بھی نہیں ہے۔ میں ٹھیک ہوں، آپ کی تیمارداری کی ضرورت نہیں مجھے، اور ویسے یہ آپ کے بس کی بات بھی نہیں ہے۔ آپ کا ان چیزوں سے دور کا کوئی واسطہ ہی نہیں ہے اور مجھے آپ کی توجہ بھی درکار نہیں۔ آپ نے جو کہنا تھا کہہ چکے اور میں سن چکی ہوں۔ مجھے نہیں لگتا کچھ اور کہنے سننے کی گنجائش باقی ہے۔ وہ ابھی تک خفا تھی، خفگی بھرے لہجے میں بولی تھی۔ وہ دھیمے سے مسکرایا۔ آپ ٹھیک فرما رہی ہیں، میں واقعی ان چیزوں میں گورا ہوں۔ میری عقل ناپید ہے، میں شرمندہ ہوں، گلٹی ہوں، اپنی غلطی کو مان رہا ہوں، میں خطا کار ہوں، جانتا ہوں، مانتا ہوں، اپنی کوتاہی کو تسلیم بھی کر رہا ہوں۔ آپ چاہیں تو مجھے ان چیزوں میں رہنمائی کر دیں، انگلی تھام کر ان جہانوں میں لے جائیں، سکھا دیں مجھے سارے اسلوب، سکھا دیں مجھے سارے ڈھنگ جس سے میں بے بہرا ہوں۔ وہ زومائنے باتیں کر رہا تھا، اور یہ آپ کیسے کہہ سکتی ہیں کہ کچھ کہنے سننے کی گنجائش باقی نہیں؟ گنجائش تو نکالی جا سکتی ہے۔ لفظوں کو قبولیت کی چاہت درکار ہے، ایک معافی درکار ہے۔ آپ کی ہر بات تسلیم ہے مجھے۔ آپ سکھا دیں مجھے جینے کے طریقے، ازبر کر دیں یہ سلیقے جن سے میں بے بہرا ہوں۔ They say there is always a room for betterment۔ دھیمے لہجے میں پشیمانی تھی، اپنی غلطی کا پچھتاوا تھا۔ وہ خاموش بیٹھی رہی، کچھ نہیں کہا تھا، رخ پھیر کر اگنور کر کر بیٹھی رہی تھی وہ، جیسے اس کی موجودگی سے انجان ہو۔ تم جو یوں انجان بن جاتی ہو، لمحوں کو سالوں میں بدل دیتی ہو نا، مجھے ایک طویل انتظار کی نظر کر دیتی ہو، ایک طویل انتظار سونپ کر بے خبر ہو جاتی ہو، اور میں سالوں انہی رستوں میں سرگرداں رہتا ہوں، چلتا رہتا ہوں بنا رکے بنا تھکے، اس بے خبری کو جھیلتا ہوں۔ میں کوئی شکایت نہیں کر رہا، کر بھی نہیں سکتا۔ میری اتنی جرت ہی نہیں کہ حسن کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کوئی شکایت درج کروا سکوں۔ کئی حرف شکایات زبان پر آتے ہی دم توڑ گئی تھی۔ تمہیں کیسے بتاؤں، ایک انکہی داستانوں کا انبار ہے۔ میں تو صدیوں تک انتظار کر سکتا ہوں، مگر یہ وقت ان باتوں کا نہیں۔ مدھم لہجے میں کتنی ہی شکایتیں تھیں۔ سنو، ان باتوں کو کسی اور وقت کے لیے اٹھا رکھتے ہیں۔ میں جانتا ہوں اس لمحے تم کمزور ہو، اور کمزور دشمن پر وار کرنا عقل مندی نہیں، یہ دوستی کا اصول نہیں ہے، دوستی کے تقاضے نہیں ہیں۔ میں جانتا ہوں تمہیں شدید غصہ ہے مجھ پر، تمہیں بہت سے شکوے ہیں، تمہاری بہت ساری شکایتیں ہیں۔ میں سب سننے کو تیار ہوں۔ میں جانتا ہوں تمہیں مجھ سے فائٹ کرنی ہے، مجھ سے مقابلہ کرنا ہے، اس لیے تمہیں انرجی کی کس قدر ضرورت ہے، تو اس لیے تمہیں کھانا تو پڑے گا نا۔ اگر تم تندرست و توانا ہوگی تو اپنا دفاع اچھے سے کر سکو گی، اگر صحت مند ہوگی تو تمہارا دماغ بھی تیزی سے کام کرے گا۔ ویسے بھی کمزور اور کاورڈ لوگوں سے مقابلہ کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا، مقابلہ تو برابری والوں سے ہوتا ہے۔ میرا ضرب دیکھو، دشمن کا بھی خیال کر رہا ہوں، ایسا برا وقت خدا کسی پر نہ لائے۔ وہ اسے غصہ دلا رہا تھا۔ عارف کا انداز چڑھانے والا تھا، وہ جانتا تھا اسے کیسے غصہ دلایا جا سکتا ہے، اور وہ کامیاب بھی ہوا تھا۔ انل نے پیالہ اس کے ہاتھ سے پکڑا تھا۔ ہارنا اور جیتنا تو قسمت کی بات ہے، مگر ہار کے خوف سے سرنگوں کر دینا غلط بات ہے، اور ویسے بھی مقابلے میں فتح یاب ہونے میں کوئی انٹرسٹ نہیں۔ میرے لیے جیت یا ہار سے زیادہ اہم رشتے ہیں۔ انا کا لہجہ قطعی تھا۔ ایسی بات تو آپ کو دوسروں سے الگ کرتی ہے۔ وہ دھیمے سے مسکرایا، لہجہ سرگوشی لیے ہوئے تھا، اور میڈیسن اس کی طرف بڑھا چکا تھا۔ وہ انا نے میڈیسن اس کے ہاتھ سے لے لی اور ہیرا سے کہا تھا، ایکسکیوز می، آپ جائیے، آپ یہاں سے، مجھے سونا ہے۔ ہیرا پلیز ذرا کولنگ بڑھا کر لائٹ آف کر دو۔ اس نے اسے مکمل طور پر اگنور کیا تھا۔ نہایت ہی بری بات ہے مہمان کو اس طرح بے عزت کر کے نکالنا، عارف نے احتجاج کیا تھا۔ آدھی رات کو کوئی مہمان نوازی نہیں ہوتی، اور اس صورت میں قطعی نہیں جب کوئی مٹر گشت کر کے واپس آیا ہو۔ انا نے طنز کیا تھا، یہ کون ہے جو میرے بارے میں افواہیں پھیلا رہا ہے؟ آپ کی اطلاع کے لیے بتا دوں، میں کام سے بزی تھا۔ اس نے دھیمے لہجے میں مسکراتے ہوئے کہا تھا۔ اینی ہاؤ، گیٹ ویل سون، اور شب بخیر۔ اس نے قدم باہر کی طرف بڑھا دیے تھے۔
ہیرا کتنی ہی دیر کھڑی چپ چاپ اسے جاتا دیکھتی رہی تھی۔ انا نے آنکھیں موند لی تھی۔ صبح اسے اپنے دن کو انرجیٹک انداز میں شروع کرنا تھا۔ نئی صبح ضرور کچھ نیا لے کر آئے گی اور اسی چیز کو اس طرح اثر انداز ہونے نہیں دینا چاہتی تھی وہ کل۔ اس نے سوچ لیا تھا۔ انا صبح اٹھی تو پورا کمرہ پھولوں کی خوشبو سے مہک رہا تھا۔ فون کی بیپ نے اسے جگا دیا تھا۔ اتنے سارے بوکیز، گیٹ ویل سون، سوری، کتنے ہی بے شمار میسج تھے، کتنی کدورتیں رات کو ہی آنسوؤں میں بہہ گئی تھیں۔ اب سب کچھ صاف شفاف تھا۔ وہ فریش ہو کر بہت لائٹ محسوس کر رہی تھی، تبھی احد خان کمرے میں داخل ہوئے۔ وہ پاپا کو دیکھ کر حیران ہوئی تھی۔ گڈ مارننگ پاپا، اب کیسی ہو آپ بیٹا؟ کیسا فیل کر رہی ہو؟ انہوں نے پیار سے ماتھے پہ ہاتھ رکھا تھا۔ میں بالکل ٹھیک ہوں پاپا، آپ جانتے ہیں نا آپ کی بیٹی بہت بہادر ہے، اتنی معمولی باتیں اس پر اثر انداز نہیں ہوتی۔ وہ مسکرائی تھی۔ ہاں میں جانتا ہوں، میری پرنسس بہت بہادر ہے۔ آج میں اور میری پیاری بیٹی ایک ساتھ بریک فاسٹ کریں گے اور پورا دن میں اپنی بیٹی کے ساتھ گزاروں گا، اس کی تیمارداری کرتے ہوئے۔ واقعی پاپا، آج آپ آفس نہیں جائیں گے؟ آپ کی میٹنگز کا کیا ہوگا؟ وہ واقعی حیران تھی۔ انہوں نے آج کا سارا دن اپنی ساری میٹنگز کینسل کر دی تھی۔ بیٹا، میں یہ سب کچھ تمہارے لیے ہی تو کر رہا ہوں، تمہاری خوشی میرے اندر نئی زندگی بھر دیتی ہے۔ میں جانتا ہوں میں بہت غافل رہا اپنی بیٹی سے، تمہاری موم کے جانے کے بعد زندگی جینے کا واحد مقصد تم رہ گئی۔ شاید میں اپنا فرض ادا نہیں کر سکا، شاید میں ایک اچھا باپ ثابت نہیں ہو سکا، آپ کے پاس نہیں رہ سکا جب آپ کو والدین کی سب سے زیادہ ضرورت محسوس ہوتی تھی۔ احد خان کے لہجے میں خلش تھی۔ مگر اب میں سب کا ازالہ کر دوں گا۔ اوہ پاپا، یو آر دا بیسٹ فادر فرام دا ریسٹ آف دا ورلڈ۔ اور آپ ایسا مت سوچیں، آپ ہمیشہ میرے پاس ہوتے ہیں، میرے ساتھ ہوتے ہیں، میری ہر مشکل میں، ہر خوشی میں، میرے ہر دکھ میں۔ اور پاپا، آپ کی تیمارداری کی ضرورت نہیں کیونکہ میں بالکل ٹھیک ہوں۔ دیکھیے فیور نہیں ہے اب مجھے، مگر دیٹ ساؤنڈس گریٹ، پورا دن ہم ساتھ گزاریں گے۔ وہ مسکرائی تھی۔ ہاں، آج وہ سب جو میری بیٹی چاہتی ہے۔ وہ مسکرائے تھے۔ اپنی بیٹی کے چہرے پر مسکراہٹ دیکھ کر ان کے اندر ایک انرجی سی بھر گئی تھی۔ مجھے آپ سے بہت ساری باتیں کرنی ہیں، آپ کی باتیں، میری باتیں، موم کی باتیں، کتنے سارے سوال ہیں پاپا جو مجھے پریشان کرتے ہیں۔ میں جاننا چاہتی ہوں ان کے بارے میں، ان سوالوں کا جواب چاہتی ہوں جو آپ اتنے بزی رہے ہیں کہ مجھے سوال پوچھنے کا موقع ہی نہیں ملا۔ کیا آج ایسا ممکن ہوگا پاپا؟ کتنی حسرت چھپی ہوئی تھی اس کے دھیمے لہجے میں۔ احد خان کو ایک ملال نے گھیر لیا تھا۔ وہ اپنی پیاری بیٹی کو زیادہ ٹائم نہیں دے پا رہے تھے اس وقت جب انہیں ماں اور باپ دونوں کی ذمہ داریوں کو نبھانا تھا۔ اگر ماں ہوتی تو اس کی دل کی بات کو زیادہ اچھی طرح سمجھ پاتی، اس کی چھوٹی چھوٹی خوشیوں کا احساس کرتی۔ انہیں پورا احساس تھا انہوں نے اپنی معصوم سی بچی کو نظر انداز کیا تھا، خود کو بزنس میں مصروف کر لیا تھا، مگر اب وہ اس کا مداوع کرنے کو تیار تھے۔ ہاں بیٹا، تمہارے ہر سوال کا جواب دوں گا۔ میں جانتا ہوں کچھ ہے، کوئی بات ہے جو میری بیٹی کو پریشان کر رہی ہے۔ کیا اپنے باپ کو بھی نہیں بتاؤ گی؟ کیا آپ اپنے پاپا سے شیئر کرنا پسند کرو گی؟ اگر یہ راحیل احمد کے پرپوزل کی وجہ سے ہے تو میں آپ سے کہہ چکا ہوں کہ آپ کو پریشان ہونے کی قطعی ضرورت نہیں ہے بیٹا۔ آپ کی رضا کے بغیر کچھ نہیں ہوگا، آپ پر کوئی دباؤ نہیں۔ اگر آپ نہیں چاہتی تو بھول جائیں یہ سب۔ جب آپ اس رشتے کے لیے ذہنی طور پر تیار ہوں گی تب ہی ہم اس پر بات کریں گے، تب ہی ہم اس بارے میں سوچیں گے بھی۔ تمہاری خوشی میرے لیے سب سے اہم ہے بیٹے۔ شاید تمہاری موم ہوتی تو تم ان کو سب بتاتی، اپنی چھوٹی چھوٹی پرابلمس ان سے شیئر کرتی، مگر میں تمہیں وہ خوشیاں نہیں دے سکا، میں شرمندہ ہوں۔ ان کے لہجے میں ملال تھا۔ انا کی آنکھوں میں کسی قدر الجھن نظر آئی۔ ایسا کچھ نہیں ہے پاپا، میں بالکل ٹھیک ہوں، آپ فکر مت کریں، کوئی بھی بات ہوگی میں آپ سے ضرور شیئر کروں گی۔ یہ ایسا کیوں سوچ رہے ہیں آپ پاپا؟ موم کو میں نے نہیں دیکھا، مگر میں موم اور پاپا دونوں کا پیار آپ سے ہی وصول کرتی ہوں۔ آپ ہمیشہ میری خوشی کو اہم جانتے ہیں، میری رائے لیتے ہیں ہر بات میں۔ آپ جانتے ہیں نا کہ میں آپ سے کچھ نہیں چھپاتی۔ یہ موسم کا اثر تھا، بارش میں بھیگنے کی وجہ سے بخار ہو گیا۔ آپ زیادہ مت سوچیں، میں آپ کو پریشان ہوتا نہیں دیکھ سکتی، آپ کا بلڈ پریشر ہائی ہو جائے گا، انا نے فکر مندی سے کہا تھا۔ آپ بالکل اپنی موم جیسی ہو، احد خان کا بے ارادی جملہ تھا۔
کیا واقعی پپا میں موم جیسی ہوں؟ بتائیے نا کیسی تھی وہ؟ کیا وہ اب اس دنیا میں نہیں ہیں؟ کہاں ملے تھے آپ ان سے؟ وہ سب کچھ آج ہی جان لینے کی متلاشی تھی۔ ہاں وہ آپ جیسی تھی، اتنی ہی سینسٹیو، اتنی ہی دوسروں کا احساس اور خیال کرنے والی، سب کی کیئر کرنے والی۔ ناراض ہوتی تو خاموش ہو جاتی، کچھ کہتی نہیں تھی، مگر اس کا چہرہ کھلی کتاب تھا، سارے ایکسپریشنز اس کے چہرے پر لکھے ہوتے تھے۔ اس کا ذکر کرتے ہوئے احد خان کی آنکھوں میں محبت کے سارے رنگ تھے۔ کہ آپ موم سے بہت محبت کرتے تھے؟ انا نے فرسٹ ٹائم اپنی موم کے بارے میں یوں ذکر سنا تھا۔ اس بات کی اسے بہت خوشی تھی۔ اس نے پہلے پپا سے کبھی موم کے بارے میں کوئی بات نہیں کی تھی۔ انا سب کچھ آج ہی جان لینے کی خواہاں تھی۔ اوہ لنچ ٹائم ہو گیا اور آپ نے مجھے یاد ہی نہیں دلایا۔ ہری اب 5 منٹ میں ریڈی ہو کر آ جائیں، میں گاڑی نکالتا ہوں، ہم لنچ تمہاری فیوریٹ جگہ پر کریں گے، باقی ساری باتیں وہیں ہوں گی۔ وہ باہر کی طرف بڑھے تھے اور وہ سوچ رہی تھی آج کا دن واقعی بہت کچھ نیا لے کر آیا تھا۔